आफाक फ़ारूकी नए प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ और मेरा मौजू आज एक ही है। बीच में ज़मीन कोई बात आएगी तो यकीन मैं आपसे करता रहूँगा कि आप में से बहुत से लोगों ने सुना होगा अमेरिकन पाकिस्तानी डेमोक्रेट लीडर ताहिर जावेद पाकिस्तान में निगरां काबीना में शामिल हो गए हैं और उन्हें मावने खुसूसी का प्राइम मिनिस्टर का ओहदा दिया गया बराए सरमायाकारी इन्वेस्टमेंट, और उनका ओहदा बराबर होगा स्टेट मिनिस्टर के वज़ीर मुमलिकत के बराबर। तो मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मुझे रीच किया है कि जी इस पर प्रोग्राम लाजमी होना चाहिए कि आपका एक ख़ास स्टांस है कि अमेरिकन पाकिस्तानी यूरोपियन कैनेडियन ये जो लोग पॉलिटिक्स करते हैं अपनी वहाँ की लोकल डोमेस्टिक अमेरिकन पॉलिटिक्स या कैनेडियन वटेवर, मगर उनका गोल जो है पाकिस्तान में होता है। तो कल ही मैंने जिक्र किया था, आपको अगर प्रोग्राम कल का याद हो तो पहले तो मैं ज़िम्मन थोड़ा सा जिक्र ये कर दूं कि मेरे बहुत से दोस्तों ने अमेरिका से मुझे मैसेज किया है कि आपने नवीद वड़ाइश की तकरीब को पीटीआई की तकरीब करार दे दिया है। लेकिन ये बैनर लगने से कुछ नहीं होता। मैं कल वीडियो में पहचान नहीं सका था और जिस पर मैं माजरत ख्वाह भी हूँ कि मेरे दोस्त मुनीर खटाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूएसए के इलेक्टेड प्रेसिडेंट वो भी स्टेज पर बैठे हुए थे। सब पर्सनल कैपेसिटी में आए होंगे, मगर ये कोई बुरी बात तो नहीं है ना कि अगर पीटीआई के लोग वहाँ बहुत ज़्यादा इकट्ठा थे और जितना वहाँ पर रिसेप्शन था, ये लोग तो मैंने ख़ासकर रोहिलदार मेरे छोटे भाइयों की तरह हैं या सरवर चौधरी या दूसरे तीसरे जितने भी लोग वहाँ पीटीआई के थे, काफ लीग के थे और कहना चाहिए मुस्लिम लीग नून के थे, पीपल्स पार्टी के थे, लास्ट 4 ईयर्स में इनको एक दूसरे के साथ किसी तकरीबात में देखा नहीं गया है। तो ये कोई बुरी बात नहीं है, रिकन्सिलेशन होना चाहिए, मफाहमत कहीं से तो शुरू हो कि इसके बगैर आज के पाकिस्तान में आज के पाकिस्तान के लिए गुजारा नहीं है। एनीवे, मैं आता हूँ ताहिर जावेद पे। मैं ताहिर जावेद से ज़िंदगी में कभी नहीं मिला। मेरी दर्जनों बार टेलीफोन पे गुफ्तगू रही है और बड़ी तवील गुफ्तगू रही है। हम 1-2 बार आमने सामने आए, ना उन्होंने मुझे पहचाना ना मैंने उन्हें पहचाना। बुलिंगली नहीं पहचाना, या कहते हैं ना तजावले आरफाना बरतना जिसे कहते हैं, हो सकता है उनकी तरफ से भी ऐसा ही हो और मेरी तरफ से भी ऐसा ही हो, या हो सकता है लाशऊरी तौर पे हम कोई सही दुरुस्त बात नहीं कह सकते कि हमने वाकई ना पहचाना हो, मगर हमारी गुफ्तगू कई बार रही है, बारहा रही है और अक्सर ये मेहरबानी उन्होंने ही की है कि वही कॉल करते रहे हैं। ताहिर जावेद मुस्लिम लीग नून में हुआ करते थे जब ये मंजर पर आए हैं अमेरिका में, और ये आज़म स्वाति के बिज़नेस पार्टनर भी रहे कुछ अरसे, और स्टोर ख़रीदने से लेकर बड़े बहुत सारे कारोबार में इनकी शराकत दारी रही। और आज़म स्वाति जहाँ से ये अमेरिका से निकले हैं, बेमाउंट ये बॉर्डर है टेक्सास स्टेट का और लुधियाना स्टेट का, ऑलमोस्ट 10-12 माइल के बाद मेरे ख्याल में टेक्सास शुरू हो जाती है। अगर उस तरफ से आइए लुधियाना की तरफ से और टेक्सास से जाइए तो लुधियाना शुरू हो जाता है। एक छोटा सा देहाती इलाका है और पाकिस्तानियों में ये आज़म स्वाति की वजह से मशहूर हुआ, फिर ताहिर जावेद की वजह से। अब ये बेस करते हैं, आजकल ज़्यादा टाइम गुजारते हैं ह्यूस्टन में, जहाँ से इन्होंने कांग्रेस का एक बार इलेक्शन भी लड़ा और एक अजीब मिसाल कायम की। मैं उसमें नहीं जाऊंगा डिटेल में कि डेमोक्रेट और रिपब्लिकन ये करते हैं कि जहाँ उन्हें यकीन कामिल होता है कि वहाँ से हमारा बंदा नहीं जीत सकता, या उस हल्के से जीते तो गार्सिया जो है बेसिकली जो मुझे याद पड़ता है वो डेमोक्रेट ही हैं, मगर ये कि उस रेस में ये भी शामिल हो गए थे और सेकंड टाइम भी इन्होंने अभी कोशिश की थी, अटैम्प्ट किया था, फॉर्म भी भर दिया था, मगर डेमोक्रेट पार्टी ने इन्हें बाकायदा शटअप कॉल दी और कहा कि आपने बगैर पूछे फॉर्म भरा है और यहाँ से जिन्हें हम खड़ा करना चाहते हैं वो हमारा फ्यूचर है, सो यू शुड गेट बैक योर पेपर्स। तो इन्होंने वो पेपर ले लिए थे। फिर इन्होंने ऐलान किया कि ये कमिश्नर का इलेक्शन लड़ेंगे। इनके हलकों ने जो बयान किया ये उससे भी अलग हो गया। अब उनके साहबजादे इब्राहिम जावेद, उन्होंने बताया जाता है कि फॉर्म भरें, क्योंकि मैं तो पाकिस्तान में हूँ, फोर्ट बेंड काउंटी, ये शुगर लैंड बेस्ड इलाका है और यहाँ पाकिस्तानी कंसेंसस करते हैं और इंडियंस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं, मगर मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तानियों का नंबर यहाँ पर ज़्यादा है।
یہ تحریک انصاف کے بہت قریب رہے ہیں. خان صاحب کی جو ٹیلی ویژن چندہ کمپین ہے اس میں 1-1 کروڑ روپے تک دینے کا اعلان کرتے رہے ہیں. خان صاحب جب نیو یارک آئے ہیں، واشنگٹن گئے ہیں، تو یہ 4 دن وہیں پر رہے ہیں اور ان کی خان صاحب سے ملاقاتیں بھی رہی ہیں. اور شہباز گل نے کل ویڈیو کیا، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ بیسکلی یہ باجوہ سے ان کے تعلقات تھے. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ جو امریکن پاکستانی، کینیڈین پاکستانی، یورپین پاکستانی ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کو زیادہ مناسب سمجھتے ہیں. یہ یہاں پر امریکہ میں، کینیڈا میں ڈیموکریٹک سسٹم کا حصہ ہوتے ہیں، مگر پاکستان میں ان کا تعلق ریاست کے لوگوں سے، اور فوج کہنا چاہیے ڈائریکٹ، ان سے زیادہ ہوتا ہے. کیونکہ میں بارہا آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ ہماری عمر کے لوگ سب مارشل لاء میں پیدا ہوئے، مارشل لاء میں پلے بڑھے، جوان ہوئے اور مارشل لاء میں ہی امریکہ پہنچ گئے اور کاروبار میں مصروف رہے اور بچوں کو پڑھایا لکھایا. مگر خود جو سوشو پولیٹیکل نارمز ہیں جو آج کی ماڈرن سویلائز ورلڈ میں کہنا چاہیے رائج ہیں، ان کا ہم سے کم ہی واسطہ ہے، ہم انہیں کم ہی سمجھ سکے ہیں. اچھا، یہ جو امریکن پاکستانیوں کی بڑی اکثریت کہنا چاہیے میجورٹی جو ہے وہ ڈیموکریٹ کے ساتھ ہے، اور اس میں ہماری جتنی بھی ابھی تک لیڈرشپ پیدا ہوئی ہے یہ چندہ دینے اور چندہ جمع کرنے کے حوالے سے مشہور ہے. اور یہ طاہر جاوید بھی فائنانس کمیٹی کا ڈیموکریٹ کا حصہ رہے ہیں. اور ایک تاثر، یہ بہت ماسٹر کہنا چاہیے پولیٹیکلی ماسٹر مائنڈ آدمی ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ اس کے سارے آسپیکٹ کہنا چاہیے سیاست کے، خاص کر پاکستانی پولیٹکس کے اسٹائل میں، کہ کون سے اینگل کو ایڈریس کرنا ہے، کون سے زاویے کو چھوڑ دینا ہے، کہاں آگے بڑھ جانا ہے، کہاں پیچھے ہٹنا ہے، اور کہاں مڑ جانا ہے، اور کہاں پلٹ کر دیکھنا ہے، اور کہاں پتھر کا ہو جانا ہے. تو یہ ان کو سارے ماشاءاللہ سے اس کام میں یہ یکتا ہیں، اور انہوں نے بڑی تیزی سے ترقی کی. ڈیموکریٹ میں ان کا پہلا ایک تاثر پاکستانی کمیونٹی میں جو بنایا گیا وہ یہ تھا کہ اگر ہیلری کلنٹن جیت جاتی ڈونلڈ ٹرمپ سے تو یہ ان کی کابینہ میں منسٹر ہوتے، وزیر ہوتے، سیکریٹری وہاں کہا جاتا ہوتے. اور پاکستانیوں میں بڑا ان کا ایک بڑا امپیکٹ رہا ہے، ایک ٹینور ہوتا ہے خاص. پھر پاکستانی کاکس کے حوالے سے شیلا جیکسن کا آپ لوگوں نے نام سنا ہے، کانگریس وومن، جو ان کا آخری ٹینور ہے، اور یہ ہیوسٹن کا اگلا میئر کا الیکشن میں وہ بڑی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں. تو ان سے بھی بڑی ان کی قربت رہی ہے. اور پاکستانی کاکر جو ایک آرٹیفیشل جعلی قسم کا تھا، یہ ایک لمبی کہانی ہے، میں کئی بار سنا چکا ہوں. تو خان صاحب کے دور میں کیپٹل ہل میں جو کانگریس مین، سینیٹرز وغیرہ جمع کیے گئے تھے خان صاحب کو شو کرنے کے لیے، اس میں ان کا ایک بڑا رول تھا. اور ان کے سیاسی استاد ہیں ڈاکٹر آصف محمود چودھری، جو آج کل پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں، عمران خان کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہیں، اور ہیومن رائٹس کے حوالے سے پاکستان میں جو پامالی کا شور پڑا ہوا ہے، ڈلوایا گیا ہے، اس کو لیڈ کر رہے ہیں کانگریس میں. پاکستان کے پی ٹی آئی کی طرف سے جو آپ نے اب تک ویڈیوز پہ بیانات دیکھے ہوں گے، وہ سارے کے سارے ڈاکٹر آصف محمود کی کاوشوں کا نتیجہ ہے. وہ بریٹ شرمن سے لے کر آپ کہیں تک چلے جائیے. اور طاہر جاوید میری موجودگی میں ایک ٹیلی فونک کنورسیشن میں یہ ایکسیپٹ کر چکے ہیں کہ آصف محمود سے انہوں نے امریکن پالیٹکس کو سیکھا ہے، اس میں قدم رکھا ہے، اس میں آگے بڑھے ہیں. مگر ان دونوں کے درمیان غلط فہمیاں بھی بڑے پیمانے پہ رہی ہیں، میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اور ان غلط فہمیوں کی بنیاد تو بہت پہلے سے ہوگی، مگر میری ایک خبر سے اس میں زیادہ پرابلم آ گئے تھے، اور اسی حوالے سے وہ ایک ٹیلی فونک کنورسیشن تھی. مگر بعد میں ابھی کوئی 8-9 ماہ پہلے دونوں کے درمیان ہیوسٹن میں صلح صفائی بھی ہو گئی ہے. تو میں اس میں جو خاص باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ایک تو یہ کہ یہ عمران خان کے بالکل قریب رہے ہیں. ایون شیلا جیکسن کو ابھی جو فلڈ کے دوران جو ابھی بارشیں ہوئی تھیں پاکستان میں، جو فلڈ آیا سندھ میں اسپیشلی اور جنوبی پنجاب میں، کے پی کے سب جگہ ہی آیا تھا، تو اس میں جو شیلا جیکسن آئی تھیں، جس میں یو ایس ایڈ نے $30 ملین کا اعلان کیا ایک ساتھ واپس آنے کے بعد، شیلا جیکسن نے ہیوسٹن ایئرپورٹ سے، اور 20 ملین پہلے شاید وہاں پہ کیا تھا. تو اس میں طاہر جاوید صاحب کے ساتھ جو
جو لوگ لے کر آ رہے تھے وہ تنویر خان تھے، وہ بھی پی ٹی آئی میں ہیں، اور فوج کے خلاف وہ باقاعدہ امریکن آفیشل سے بیان دیتے ہوئے ان کا ویڈیو جاری ہو چکا ہے. اور ہمارے دوست طاہر بھٹی ہیں جو تنویر خان صاحب کے ساتھ ہیں، اور ڈاکٹر آصف قدیر جو شیلا جیکسن کے جو ریئل پاکستانی ہیوسٹن یا ٹیکساس میں کہنا چاہیے، جنہوں نے شیلا جیکسن کو پاکستانی کمیونٹی میں متعارف کروایا، اور جن کی وجہ سے طاہر جاوید وہاں تک پہنچے. تو یہ گروپ تھا، 3 Ts کہلاتے تھے: طاہر جاوید، طاہر بھٹی، تنویر خان، اور 3T اور یہ ڈاکٹر آصف قدیر. مگر یہ جو شیلا جیکسن کو جب لے کر آئے تو مجھے ان کے اپنے گروپ سے، اور پھر وہ لڑائی اوپن بھی ہو گئی، سوشل میڈیا پہ بھی آ گئی، فیس بک کے اوپر باقاعدہ کامنٹس موجود ہیں، ابھی بھی وہ میرے پاس بھی ہیں، کہ کہا جاتا ہے کہ جناب شیلا جیکسن کو تنویر خان اور وہ ساتھ لے کر آ رہے تھے محترم جناب طاہر بھٹی صاحب، اور یہ آخری لمحے میں جہاز میں اکانومی سیٹ لے کر، کیونکہ بزنس کلاس کی سیٹ انہیں نہیں مل سکی تھی، یہ لے کر آپ جہاز میں انٹر ہوئے، اور شیلا جیکسن کو بزنس کلاس میں جا کر بتایا گیا کہ طاہر جاوید بھی آ گئے ہیں. تو شی واز شاکڈ اینڈ سرپرائز، اینڈ دین شی asked someone who mentioned his name, he is here, said, look how he come here, because I know he's coming tomorrow or day after tomorrow with the Al Green. Al Green ایک دوسرے کانگریس مین ہیں، ڈیموکریٹ کے ہیں، ہیوسٹن سے ہیں، اور پاکستانی کمیونٹی میں ان کی بہت رسپیکٹ ہے. تو یہ پاکستان آ گئے، اور بتانے والے ان کے گروپ کے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جناب یہاں آنے کے بعد جب وہ فضائی جائزے کے لیے شیلا جیکسن کو لے کر جایا جا رہا تھا، سارا کھیل تو پروٹوکول کا ہوتا ہے نا، تو طاہر جاوید نے سیکیورٹی کلیئرنس میں تنویر خان اور طاہر بھٹی کا نام نہیں دیا، جو مین لوگ تھے جو لے کر آ رہے تھے، ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا. اور یہ ان کے ساتھ دورے پہ چلے گئے. اس کے بعد یہ گروپ ٹوٹ گیا. اب طاہر جاوید کا ہیوسٹن میں سوشو پولیٹیکل آسپیکٹ میں کوئی گروپ نہیں ہے. وہاں 5-6 جو بڑے گروپس کہلاتے ہیں، کہ ایک تو کراچی گروپ ہے، اس میں بھی 2-3 ڈویژن ہیں، اور ان کو الگ کر دیں. ایک آصف بھٹی، ڈاکٹر آصف قدیر، تنویر خان اور ریحان صدیقی جو پروموٹر ہیں وہاں پر، اور کبھی طاہر جاوید کے ساتھ ہر جگہ نظر آتے تھے، وہ بھی اب تنویر خان کے ساتھ ہیں. وہ ایک الگ گروپ ہے، اور 2-3 اور بڑے گروپ ہیں، میمن گروپ ہیں. مگر آصف محترم جناب طاہر جاوید کا اب کوئی گروپ نہیں ہے. اچھا، انہوں نے بڑے پیمانے پر جو کہنا چاہیے کہ فنڈنگ کی ہے بائیڈن کے لیے بھی، طاہر جاوید نے از خود بھی اور لے کر بھی دیا ہے. اور ان کا یہی اصل کام تھا کہ یہ پاکستانی کمیونٹی سے اور اس حد تک ڈیڈیکیشن سے کرتے رہے ہیں، یہ وچ از ویری امپورٹنٹ، کہ جس سے $300 کا چیک لینا ہے تو اس کو 8 ہیڈ فون کیے ہیں. مجھے لوگوں نے خود پرسنل لیول پر بتایا ہے کہ امریکن پالیٹکس میں آپ کی گروتھ کا کرنا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ یا تو آپ اپنا پیسہ بہت خرچ کریں، اور یا آپ بگننگ سے کہیں اسٹارٹ کریں. اچھا، پاکستانیوں کو بگننگ سے اسٹارٹ کرنا تو آتا ہی نہیں ہے، جیسے کمیونٹی بورڈ ہے اور ایجوکیشن بورڈ ہے اور درجنوں چیزیں ہیں، وہاں سے شروع کریں. مگر ہم ڈائریکٹ پالیٹکس کرتے ہیں. یہاں کا آپ کو پولیٹیکل سسٹم پتہ ہے نا، کہ ڈائریکٹ سیاسی رہنما پیدا ہوتا ہے. ہمارے یہاں ورکر ہوتے ہی نہیں ہیں. ہمارے یہاں حمایتی کو ورکر سمجھا جاتا ہے، رجسٹرڈ ووٹر کا کوئی تصور نہیں ہے. ابھی ہماری جمہوریت بیسک نارمز بھی پورے نہیں کرتی. تو طاہر جاوید اس کام کے لیے، اس سے پہلے بھی جو ڈیموکریٹ میں ہمارے پاکستانی مشہور ہوئے ہیں، ان کا بھی ریکارڈ یہی بتاتا ہے کہ وہ دے ور اونلی ڈونرز اینڈ دے ہیو ایکسپرٹی ٹو کلیکٹ دا منی. تو ان کا بھی یہی تھا. مگر کہنے والے یہ بتاتے ہیں کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں جو ان کی امیدیں تھیں وہ پوری نہیں ہو سکیں. پھر ان کی ایک کنورسیشن مجھ سے بھی ہے جس میں نے یہ اندازہ لگایا، جو گفتگو کا سم اپ تھا، کہ ڈیموکریٹ بڑے کرپٹ ہیں، اور یہ انفراسٹرکچر بل سے لے کر یہ جو سارا بائیڈن کا ایجنڈا ہے، انوائرمنٹ، یہ سب کرپشن کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. جس پہ میں نے اس کے کہا تو لگتا ہے آپ جو ہے یہاں بھی پارٹی بدل رہے ہیں، ریپبلکن اس کے ساتھ جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا لیٹ سی. تو مجھے اس سے اندازہ یہ ہوا تھا کہ یہ چینج کر لیں گے.
मगर इन्होंने खामोशी इख्तियार की और ये पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पर ज़्यादा तवज्जो देते रहे, इनका आना जाना, मतलब ये अमेरिका में कम रहे हैं गुज़िश्ता 2-3 सालों में, ये पाकिस्तान में ज़्यादा रहे। फिर इनकी कामयाबी की कोई बहुत बड़ी वजह नहीं है, जो पाकिस्तानी अशराफिया, कुरान अशराफिया जिसे कहते हैं ना, कि वो सारी सलाहियतें, खुसूसियतें और जो एबिलिटीज़ और क्वालिटीज़ हैं वो सब मौजूद हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पंजाबी है। अच्छा, आप पंजाबी हैं तो पाकिस्तान की मेजर पार्टियां पंजाबी हैं, अगर आप नोट करें, जो हाँ इन्फ्लुएंस करती हैं। एस्टेब्लिशमेंट पंजाबी है, ताल्लुकात बनाने में, डाकखाना निकालने में 2 मिनट लगते हैं। और सेंट्रल पंजाब के लोग हैं ये, आर्मी भी सेंट्रल पंजाब से है, और ये जो पॉलिटिक्स करते हैं वो भी अक्सरियत सेंट्रल पंजाब से होती है। स्पेशली आप बाहर नोट करें कि यूरोप, अमेरिका में, कनाडा में जितनी बड़ी अक्सरियत, 99% अगर मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा, कि जो पॉलिटिक्स करते हैं अमेरिकन पॉलिटिक्स में हो या पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में हो। देखें, अमेरिकन पॉलिटिक्स तो बेसिकली एक स्टेयर होती है, सीढ़ी होती है, कि उस पर चढ़ के उन्होंने आना पाकिस्तानी होता है। उनका मतम नज़र, उनकी गोल, उनकी मंजिल पाकिस्तान होती है। तो वो सब आपको पंजाबी मिलेंगे, 99.9%। पूरा यूरोप देख लें, जहाँ से आपका दिल चाहे। तो वो डाखाना मिलाने में देर नहीं लगती, फिर सेंट्रल पंजाब से होते हैं। तो इनके बाजवा से ताल्लुकात जो मेरे लिए कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, मगर वो ताल्लुकात बाद में बने हैं। मुझे ये कंफर्म है कि ये पहले इमरान की तरफ गए। मुझे बताने वालों ने तो ये भी बताया बहुत पहले कि जब अभी खान साहब का इक़्तिदार आया भी नहीं था, खान साहब को मिला भी नहीं था, मगर एक परसेप्शन बन चुका था, जैसे आज नवाज शरीफ का बना हुआ है कि जी अगले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ही होंगे, क्योंकि तय हो चुका है। तो सब भी तय था, सबको 6 महीने 8 महीने पहले तो यकीन कामिल हो चुका था। नवाज शरीफ आउट हो चुके थे और मुस्लिम लीग नून ज़ेर ताब थी। पीपल्स पार्टी का पंजाब में वजूद नहीं है, जहाँ से हुकूमत बनती है। तो खान साहब का एक परसेप्शन बन चुका था। तो खान साहब आ रहे थे कराची, तो ताहिर जावेद कोई 1 हफ्ता वहाँ बैठा रहे, मगर वहाँ टाइम नहीं निकल सका। तो फिर उन्हें कहा गया कि खान साहब आप जा रहे हैं उम्रा करने, तो आप वहाँ सऊदी अरब पहुँच गए। तो ताहिर जावेद बहुत डेडिकेटेड आदमी है, ये वहाँ पहुँच गए। तो मुझे अब ये नहीं याद रहा कि वहाँ इनकी मुलाकात हुई नहीं हुई। फिर खान साहब से मिलने के लिए फिर शाह महमूद कुरैशी से इनके बड़े करीबी ताल्लुकात हो गए, जुल्फी बुखारी से बड़े ताल्लुकात हो गए, क्योंकि कारोबार और फिर बिजनेस और फिर उसकी मार्केटिंग अगर आती हो। ताहिर जावेद को मीडिया मैनेजमेंट बहुत कमाल आती है। पाकिस्तान में उन्होंने बड़े कमाल तरीके से पूरे मीडिया को मैनेज किया है। अभी कोई 2 महीने पहले अगर आप लोगों को याद हो कि जावेद चौधरी ने उनका एक व्लॉग किया था 2 किस्तों में, तो उसको देखते ही अंदाज़ा हो गया था। अब उसमें ख़ासकर मैं पाकिस्तान के जो नए सियासी कारकुन हैं, कारकुन तो होते ही नहीं, जो सियासी रहनुमा बनना चाहते हैं, वो उस वीडियो को देखें कि तारीफ़ कैसे करनी होती है और जाने वालों को उनकी खामियां कितनी अब तरीके से, किस तरीके से, किस एलिगेंसी और सोफिस्टिकेशन से निकालनी होती हैं कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, और मक्खन लगाना किसे कहते हैं कि पता भी न चले और लग भी रहा हो। तो ये सारी चीज़ें उस वीडियो को देख के हमें यकीन हो चुका था कि मोहतरम को कोई ना कोई ओहदा यकीनन ऑफर होगा। अच्छा, फिर डोनर्स को लाने के मास्टर हैं। आप पैसा जमा करते रहें डेमोक्रेट के लिए बड़े पैमाने पर, बाइडन के कैंपेन में भी और हेलरी की कैंपेन में भी बड़े पैमाने पर कहना चाहिए। तो यहाँ इन्वेस्टमेंट का ख्वाब दिखाना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ तो कोई भी आ जाए, और पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन और पाकिस्तानी, मैं कहना चाहिए स्टेट का तो ये हाल है कि नवाज शरीफ के दौर का वाक़या बता रहा हूँ कि वाशिंगटन डीसी में एक रिपब्लिकन, मैं नाम नहीं लूँगा, जिनकी कोई बड़ी वर्थ नहीं है रिपब्लिकन पार्टी में, मगर इन्होंने तारिक फातमी जाके अब भेज दिया था कि डोनाल्ड ट्रंप मैनेजमेंट से मुलाकातें करवाई जाएँ, डोनाल्ड ट्रंप से नवाज शरीफ का कोई पैचअप कह रहा हूँ कि कोई विजिट बनवाया जाए, और वो 4-6 दिन कहते हैं इसी तरह वो बैठे रहे। तो पाकिस्तान में परसेप्शन बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। डॉलर आपको पता है ना, $1 जो है 300 रुपये का है, 350 का भी हो जाता है, 283, 285 का है। तो खर्च करने में भी कोई इतना ज़्यादा वो नहीं है। और फिर ये
मिडिल क्लास मीडिया जब तक मौजूद है तो इसमें आप जैसा चाहें परसेप्शन बनवा सकते हैं। मैं बहुत बड़ा नंबर जानता हूँ कि वो पाकिस्तानी हुक्मरानों सियासतदानों से बाद में अपने ताल्लुकात बनाते हैं, यहाँ पहले बना लेते हैं। पीटीआई में बड़े पैमाने पे इन्होंने अपना हिस्सा डाला, कोशिश की, मगर एक इनके साथ बैड लक ये हुई कि एक तो ह्यूस्टन में जो खान साहब के क्लोजेस्ट लोग हैं, मैं खुल के नाम लेके बता रहा हूँ, सज्जाद बरकी आजकल बहुत पॉपुलर हैं, पाकिस्तान में भी उनके हवाले से बड़ी खबरें आती हैं कि वहाँ डेमोक्रेट से लेकर रिपब्लिकन, डेमोक्रेट के ख़िलाफ़ हैं, रिपब्लिकन के करीब हैं, और ह्यूमन राइट्स के हवाले से आसिम महमूद के शाना बशाना खड़े हैं। वो ताहिर महमूद को पसंद नहीं करते थे पॉलिटिकली, वैसे एक दूसरे से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है दोनों का, साथ खाते पीते भी हैं, मगर पॉलिटिकली अलग थे। तो खान साहब के करीब ना रहने में या दूर जाने में इनका बड़ा, सज्जाद बरकी साहब का बड़ा हाथ है, मैं ये कहूँगा। अच्छा, फिर सज्जाद बरकी भी वजारत के उम्मीदवार थे, और बताने वाले तो ये भी कहते हैं कि नोटिफिकेशन भी हो गया, खान साहब 9 महीने तक उन्हें बिठाए रखा कि आप वज़ीर ख़यात हो गए हैं, यही इमाम बने ख़ुसूसी का उहदा और वफाकी वज़ीर के बराबर, और आखिर में खान साहब ने वो उहदा 20 अरब रुपये में बेच दिया था। और मैंने सज्जाद बरकी को एक दिन पहले फ़ोन करके बता दिया था कि आपका उहदा बेच दिया गया, वो नहीं माने थे, और सेकंड डे वो खबर अखबार में आ गई थी, ये हुकूमत जाने से चंद दिन पहले की, चंद महीने, 1-1.5 महीना पहले की बात है। तो अराइवरी तो जब मकासद एक हों तो कोई अनोनी बात नहीं है। अच्छा, फिर जब बाइडन से टेलीफोन की कोशिश हो रही थी कॉल करवाने की खान साहब को, तो एक ग्रुप काम कर रहा था अमेरिकन पाकिस्तानियों का, जिसमें से कुछ लोग पाकिस्तान से थे मगर वो अमेरिकन ही थे। तो उस ग्रुप में भी ताहिर जावेद को शामिल नहीं किया गया, गो के इंतहाई कोशिश की इन्होंने, शाह महमूद कुरैशी से भी कहलवाया, और लोगों ने भी कोशिश की कि भाई ताहिर जावेद हमारा एक बड़ा इम्पोर्टेंट हिस्सा है, मगर वो जो ग्रुप था जिसमें लॉस एंजलिस से लेके न्यूयॉर्क तक और न्यूयॉर्क से लेके वाशिंगटन मियामी तक कहना चाहिए कि 9 से 10 लोग थे, अक्सर ये डॉक्टर्स की थी, तो उन्होंने उस ग्रुप में शामिल नहीं किया। जब वो ग्रुप मुकम्मल नाकाम हो गया और खान साहब की हुकूमत ख़त्म हो गई तो वो लोग भी खामोशी इख्तियार कर गए और चले गए, हालांकि उसमें बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग थे। मैंने एक बार पहले भी आप लोगों को बताया कि मैं एक बार पहले बता भी चुका हूँ कि एक मौका ऐसा आ गया था कि मुझे कह दिया गया था कि अगले 8-10 दिन में कॉल हो जाएगी, बट इट वाज नॉट हैपन लाइक दैट। जब आखिरी मैं आपको ये सिर्फ बताने की कोशिश करूँगा कि जो लोग कहते हैं कि जैसे शहबाज गिल कहते हैं कि जी वो खान साहब के करीब नहीं थे, विच इज़ नॉट ट्रू। जिस दिन ये शीला जैक्सन को लेकर जा रहे थे, मुझे ताहिर जावेद ने उस दिन मुझे उस जहाज़ से, इसी ग्रुप से 3 लोगों की डिफरेंट कॉल्स आई। पहली कॉल ताहिर जावेद साहब ने की, 2 का नाम नहीं बताऊंगा मैं क्योंकि उनका कोई मौजू नहीं है। ताहिर जावेद ने मुझे पूछा कि कोई रास्ता है शीला जैक्सन को खान साहब से मिलवाने का, कि खान साहब के पास शीला जैक्सन जो है वो बनी गाला तो नहीं जा सकती, खान साहब उस वक्त बनी गाला में रह रहे थे, तो ऐसा मुमकिन है कि शीला जैक्सन को अवार्ड भी मिलना है, प्रेसिडेंशियल अवार्ड दिया जा रहा है कि वो प्रेसिडेंट हाउस आ जाए खान साहब और शीला की वहाँ मुलाकात करवाई जाए। तो मैंने उनको लाहौर का एक नंबर दे दिया था जो पीटीआई में, जो बहुत बड़ा नाम और बहुत बड़े लोग और बहुत कंट्रोवर्शियल है इस वक्त, मगर मुझे नहीं पता कि उन्होंने रब्ता किया या नहीं किया। और खान साहब की मुलाकात जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कि शीला जैक्सन से बाद में हुई भी थी। अच्छा, फिर दूसरे ग्रुप ने जो 3 है, एक ही ग्रुप में 3 ग्रुप बने हुए थे उस वक्त जब ये शीला जैक्सन को लेकर आ रहे थे। तो बात यह है कि जैसे ही रिजीम चेंज हुआ तो इन्होंने अपने ताल्लुकात रियासत से फिर मजबूत किए, आर्मी चीफ से। बहुत साफ सी बात है, इनका यूट्यूब पे व्लॉग मौजूद है जावेद चौधरी के साथ, अगर आप सुन लीजिए। तो मैं आप लोगों को बताना ही चाहता हूँ कि देखें जी, अमेरिकन पाकिस्तानी, कैनेडियन, यूरोपियन, ये जितने भी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स वहाँ जो करते हैं, ये वहाँ की रूट्स के लिए नहीं करते, वहाँ पर अपनी जनरेशन्स के लिए काम नहीं करते। इनका मतमे नज़र यहाँ पाकिस्तान में ही होता है। आज तक चाहे जावेद ने या जितने लोग भी मैदान अमल में हैं,
وہ یہ ان کے بارے میں ہم یہ تو بتا سکتے ہیں کہ کتنے لوگوں سے کہاں سے کب چیک لیے. مثال کے طور پہ شیلا جیکسن کے لیے لاس اینجلس سے میامی تک، جبکہ وہ کانگریس وومن ہے ٹیکسس کی، پاکستانیوں سے پیسے کلیکٹ کیے گئے، مگر طاہر جاوید ہوں یا کوئی بھی ہو وہ کشمیر ایشو پر بیان نہیں دلوا سکے، بلکہ ایک موقع پہ آف دا ریکارڈ بات کی، اس کا ویڈیو بن گیا شیلا جیکسن کا، وہ چندہ ہی لینے کے لیے ہیوسٹن نیو یارک آئی تھی، تو وہ ویڈیو روکنے کے لیے اسے لینے کے لیے طاہر جاوید نے رات دن ایک کر دیا تھا کہ وہ ویڈیو باہر نہ چلا جائے، میڈیا پر نہ آ جائے، جبکہ وہ تھا ہی میڈیا کے پاس، مگر باؤنڈنگ تھی کہ اس نے آف دا ریکارڈ کہہ دیا تھا. کوئی بات نہیں کہ مگر شیلا جیکسن نے پاکستانی فوج کے خلاف بنگالیوں کے حق میں بیان دیا، ہندوستان کے حق میں بیان دیا، مگر شیلا جیکسن سے کبھی جو پاکستانی کاکس کی چیئر پرسن ہے ان سے کوئی بیان نہیں دلوا سکا کشمیر کے حوالے سے پاکستان کے حق میں. تو یہ ہماری تاریخ ہے. یہ اب کتنی انویسٹمنٹ لائیں گے یہ آنے والے دنوں میں آپ کو صاف خود پتہ چل جائے گا کہ ڈونیشن لینا اور انویسٹمنٹ لانا ایک دو الگ الگ چیزیں ہیں، مگر ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے. اللہ حافظ.